अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ुल कह दीजिए, मन किसने हर्रमा हराम की ज़ीनत अल्लाह ही अल्लाह की, अल्लती वो जो अखरजा खारिजा से है उसने निकाली थी पैदा की थी, लिए इबादी बंदे ही अपने बंदों के लिए। कह दीजिए कि अल्लाह की वो ज़ीनत जो उसने अपने बंदों के लिए निकाली थी किसने हराम की, वाह और तय्यबात और तय्यब चीज़ें पाकीज़ा चीज़ें मिन से रिस्क में से और रिस्क में से पाकीज़ा चीज़ें किसने हराम की। कुल कह दीजिए हिया ये लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए भी हैं जो आमनु ईमान लाए, फ़ी में हयाती ज़िंदगी में दुनिया की ज़िंदगी में, खालिसातन और ख़ास होंगी यौमा दिन क़यामत के दिन और क़यामत के दिन ख़ास तौर पे उनके लिए होंगी। काम मानित ज़ालिका इसी तरह नून आया हम के लिए फस्सलू मुफस्सल बयान करते हैं, तफसीलन बयान करते हैं आयाती आयत की जमा आयतों को, लिए कौमिन उस कौम के लिए उन लोगों के लिए यालमून जो इल्म रखते हैं। इसी तरह हम आयात को उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं खोल कर बयान करते हैं। कह दीजिए कि अल्लाह की वो ज़ीनत जो उसने अपने बंदों के लिए निकाली थी किसने हराम की, और पाकीज़ा चीज़ें रिस्क में से किसने हराम की। कह दीजिए ये उन लोगों के लिए भी हैं जो ईमान लाए दुनिया की ज़िंदगी में और ख़ास तौर पे होंगी क़यामत के दिन। इसी तरह हम आयात को मुफस्सिल बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। कुल कह दीजिए इन्नमा सवाए इसके नहीं हर्रमा हराम किया, रब आया रब के लिए, छोटी आया मेरे के लिए, यकीनन हराम किया बेशक हराम किया मेरे रब ने फ़वाहिशा फ़ोहश की जमा फ़हाशी को, बेहयाई की बातों को, माँ जो ज़ाहरा जो ज़ाहरी हों, मिनहा इनमें से, व और माँ जो बतन और जो बातनी हों और जो पोशीदा हों। कह दीजिए कि यकीनन मेरे रब ने फ़हाशी की बातों को हराम किया, खा वो ज़ाहिर हों या बातनी, व और इस्मा और गुनाह को, व और बग़या और जुल्म को, बग़ैर हक़ नाहक और जुल्म और गुनाह को नाहक हराम ठहराया। वाह और अन ये के तुशरिकू तू आया तुम के लिए शरीकू शरीक ठहराओ भी साथ अल्लाह ही अल्लाह के, और ये कि तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराओ माँ उस चीज़ को कि लम नहीं युनज़्ज़िल उतारी उसने भी साथ ही इस पे सुल्तानन कोई दलील, और ये कि तुम अल्लाह के साथ उसको शरीक ठहराओ जिसकी उसने कोई दलील नाजिल नहीं की। वाह और अन ये के ता तुम क़ुलू तुम कहो अल्लाह ऊपर अल्लाह ही अल्लाह के, माँ वो जो ला नहीं तालमून ता तुम आलमून जो तुम इल्म नहीं रखते जो तुम जानते नहीं, या ये कि तुम अल्लाह पर वो कहो जो तुम जानते नहीं। कह दीजिए कि यकीनन मेरे रब ने फ़हाशी की बातों को हराम ठहराया, खा वो ज़ाहिरी हों या बातनी, और गुनाह और ज़ुल्म को नाहक, और ये कि तुम अल्लाह के साथ उस चीज़ को शरीक ठहराओ जिसकी उसने कोई दलील नहीं उतारी, और ये कि तुम अल्लाह पर वो कहो जो तुम नहीं जानते। वाह और लिए कुल्ली हर उम्मतन हर उम्मत के लिए अजलुन एक वक्त मुकर्रर है, फ़ापस इज़ा जब जा आ जाएगा अजला वक्त हम उनका, और जब उनका मुकर्रर वक्त आ जाएगा ला नहीं यस्ताखिरून तो ताख़ीर की जाएगी, साअतन साअत लम्हा भर भी, वाह और ला ना यस्तक़दिमून और ना ही आगे होंगे। हर उम्मत का एक वक्त मुकर्रर है, सो जब उनका मुकर्रर वक्त आ जाएगा तो ला लम्हा भर ताख़ीर की जाएगी और ला लम्हा भर आगे किया जाएगा। या ए बनी आदम आदम ए बनी आदम, इम्मा यातियन्नकुम अगर तुम्हारे पास आए रसूल मिनकुम तुम में से, ए बनी आदम अगर तुम्हारे पास तुम में से रसूल आएँ ये कुछ सुना जो बयान करें अलैकुम तुम पर आयाती आयतें, छोटी आया मेरी के लिए जो तुम पर मेरी आयतें बयान करें, फ़ापसमन जिस शख्स ने अत्तका तकवा इख्तियार किया, वा और असलहा और अपनी इसलाह की, फ़ापस ला नहीं खौफ़ुन कोई खौफ होगा अलैहिम उन पर, वा और ला ना हम वो यहज़नून और ना ही वो गमो हज़न में होंगे ना ही वो गमगीन होंगे। ए बनी आदम अगर तुम्हारे पास तुम में से रसूल आएँ जो तुम पर मेरी आयतें बयान करें, तो जिसने तकवा इख्तियार किया और अपनी इसलाह की तो उन पर कोई खौफ ना होगा ना ही वो गमगीन होंगे। वाह और अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने कज़्ज़बू जुटलाया तकज़ीब की भी साथ आयाती आयतों की ना हमारी आयतों की, वस्तकबरू और तकब्बुर किया अनहा उनसे, और वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों को जुटलाया और उनसे तकब्बुर किया, उलाइका ये लोग असहाबु नार दोज़ख वाले हैं, हम वो फ़ीहा इसमें खालिदून हमेशा रहेंगे।
وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے تکبر کیا، یہ لوگ دوست کی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ پس من کون ازلم سب سے بڑھ کر ظالم ہے، مبالغے کا صیغہ، ممن اس شخص سے جس نے افطرا باندھا اللہ اوپر اللہ ہی اللہ کے کاذباً جھوٹ۔ پھر اس شخص سے بڑھ کر کون ظالم ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا، او یا کذبا یا اس نے جھٹلایا، 20 آیاتی آیتوں کو ہی اس کی، یا اس نے اس کی آیتوں کو جھٹلایا۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں، ینالو پہنچے گا ہم ان کو، نصیبو حصہ ہم ان کا، من سے کتابی لکھے ہوئے میں سے، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کو لکھے ہوئے سے ان کا حصہ پہنچے گا، حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب جاءت آ جائیں گے ہم ان کے پاس، رسولنا رسول ہمارے قاصد، یتوفونہم اور وہ ان کو فوت کریں گے جو روحیں قبض کریں گے ان کی، قالو تو وہ کہیں گے اینا کہاں ہیں، ماں وہ کہ کنتم تھے تم، تدعون تا تم کے لیے، دعون تم دعا کرتے تھے، تم پکارتے تھے جن کو، من سے دونی علاوہ اللہ ہی اللہ کے، تو وہ کہیں گے کہ کہاں ہیں وہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے تھے، قالو وہ کہیں گے ذلو وہ گم ہو گئے، انا ہم سے، وہ کہیں گے کہ وہ ہم سے گم ہو گئے، وا اور شاہدو اور وہ گواہی دیں گے، شہادت دیں گے، اللہ اوپر انفسہم اپنے ہی نفس کے خلاف، اور وہ اپنے ہی نفس کے خلاف گواہی دیں گے، انا بے شک ہم وہ کانو تھے کافرین کفر کرنے والے، کہ بے شک وہ کفر کرنے والے تھے۔ پھر اس شخص سے بڑھ کر کون ظالم ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا یا اس نے اس کی آیتوں کو جھٹلایا۔ یہ لوگ ہیں کہ ان کو ان کے لکھے ہوئے سے حصہ پہنچے گا، یہاں تک کہ جب ان کے پاس ہمارے قاصد آئیں گے جو ان کی روحیں قبض کریں گے، تو وہ کہیں گے کہ کہاں ہیں وہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے تھے، وہ کہیں گے کہ ہم سے وہ گم ہو گئے، اور وہ گواہی دیں گے اپنے ہی نفس کے خلاف کہ بے شک وہ کفر کرنے والے تھے۔ قولا کہے گا اللہ، ادخلو تم داخل ہو جاؤ، فی میں اممن امتوں کے ہمراہ، قد تحقیق خلط جو گزر چکی، من سے قبلہ پہلے، کم تم سے، فرمایا جائے گا کہ تم امتوں کے ہمراہ داخل ہو جاؤ جو تم سے پہلے گزر چکی، من سے جنی جنوں میں سے، و اور انسی اور انسانوں میں سے، فی میں نار آگ میں، کہا جائے گا کہ تم ان امتوں میں جو پہلے جنوں انس میں سے گزر چکی ان کے ہمراہ آگ میں داخل ہو جاؤ، کلما جب بھی دخلت داخل ہوگی امتن ایک امت، لعنت تو وہ لعنت کرے گی، اختہا اپنی جیسی دوسری امت پر، اور جب بھی آگ میں ایک امت داخل ہوگی تو وہ اپنی جیسی دوسری امت پر لعنت کرے گی، حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب درکو وہ اکٹھے ہوں گے، فیہا اس میں جمیعاً جمع ہو کر سب کے سب، یہاں تک کہ جب وہ سب کے سب اس میں جمع ہو جائیں گے، قالت تو کہے گی اخراہم ان کی پچھلی جماعت، لیے اولاہم پہلی جماعت کو، اولا اول سے ہے، ربنا اے ہمارے رب، ہاؤلائی یہی ہے وہ، انہوں نے، ہاؤلا اسم اشارہ ہے، ازلونا ازلو گمراہ کیا نہ ہمیں، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، پس آتی دے ہم ان کو، لہٰذا تو دے ان کو، عذاباً عذاب، ضیفاً دگنا، من سے نار آگ کا، تو وہ کہیں گے کہ یہی ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، لہٰذا تو انہیں آگ کا دگنا عذاب دے، کالا تو فرمائے گا اللہ، لیے کلی ہر ایک کے لیے، ضیفاً دگنا عذاب ہے، و اور لیکن اور لیکن، لا نہیں تعلمون تا تم علمون علم رکھتے لیکن تم نہیں جانتے، کہیں گے اللہ فرمائے گا کہ تم امتوں کے ہمراہ جنوں انس کی جو تم سے پہلے گزر چکی آگ میں داخل ہو جاؤ، اور جب بھی ایک امت داخل ہوگی آگ میں تو وہ اپنے جیسی دوسری امت پر لعنت کرے گی، یہاں تک کہ وہ سب کے سب اس میں اکٹھے ہو جائیں گے، تو ان کی پچھلی جماعت ان کی پہلی جماعت کے بارے میں کہے گی اے ہمارے رب، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، لہٰذا تو انہیں آگ کا دگنا عذاب دے، اور اللہ فرمائے گا کہ تم میں سے ہر ایک ہی کے لیے یہ دگنا عذاب ہے لیکن تم جانتے نہیں، و اور قالت کہے گی اولاہم ان کی پہلی جماعت، لیے اخراہم ان کی پچھلی جماعت کو، فما کانا چونکہ نہیں ہے، لا لیے کم تمہارے، علینا ہم پر، من سے فضل کوئی فضل کوئی فضیلت، پس ذوقو تم چکھو، عذابہ عذاب، بما اس وجہ سے کن تم تھے تم تکسبون جو تم کسب کرتے تھے، جو تم کمائی کرتے تھے، اور ان کی پہلی جماعت ان کی پچھلی جماعت کو کہے گی کہ کیونکہ تمہارے لیے ہم پر کوئی فضیلت نہیں، سو تم اپنی کمائی کے عوض عذاب کا مزہ چکھو، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔